अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मामला है DGISI के तकर्रुर का। और घमसान की जंग चल रही है हवाई मखलूक और खलाई मखलूक के माबैन। दोनों एक दूसरे पर कारी वार कर रहे हैं, बढ़ बढ़ कर हमले हो रहे हैं और दोनों में से कोई भी पसपाई इख्तियार करने को तैयार नहीं है। सब जानते हैं किस्सा तो कुछ यूँ था कि एक समरी आई वज़ीर आज़म के पास, जिसके मुताबिक DGISI फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर मुकर्रर किया गया और कोर कमांडर कराची अंजुम नदीम को DGISI मुकर्रर किया गया। और DGISI मुकर्रर करना वज़ीर आज़म का इनके तहत इख्तियार है और उन्हें उसकी अपॉइंटमेंट पर साइन करने होते हैं असम्बली पर। लेकिन यहाँ वज़ीर आज़म को 3 साल के बाद अचानक ये एहसास हुआ कि वो वज़ीर आज़म हैं और ये उनका इख्तियार है कि वो ये फ़ैसला करें कि किसको DGISI लगना है। उनके पास ये एक नाम कैसे आ गया, लिहाजा उन्होंने उस समरी पर दस्तखत नहीं किए। और जब मामला खटाई में पड़ा और शोर मचा तो कि ये क्या हो गया, तो वज़ीर आज़म ने 2 दिन के वक्फे के बाद जब खूब अफवाहों और चमगुइयों का बाज़ार गर्म हो चुका तो वफाकी काबीना को एतमाद में लिया, जिसके बाद वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि वज़ीर आज़म कोई ऐसा इक़दाम नहीं करेंगे जिससे सिपा सलार की इज़्ज़त पे, फ़ौज की इज़्ज़त पे हर्फ आए। और फ़ौज भी तवक्को है कि ऐसा काम कोई नहीं करेगी जिससे सिविल पावर पर कोई हर्फ आए और उसकी इज़्ज़त में कमी हो। और आइन और कानून के मुताबिक मामला तय कर लिया जाएगा। लेकिन आइन और कानून के मुताबिक अब तक मामला तय नहीं हो सका है। तवील मीटिंग भी हुई आर्मी चीफ़ की और वज़ीर आज़म की और उस पर कोई इत्तफ़ाक़ राय भी हुआ, जिसके बाद जो मीडिया पर्सन्स हैं उनकी भी एक ब्रीफिंग हुई बड़े घर में, रात गए। लेकिन वो उनकी तरफ से भी अभी तक कोई ठोस बात सामने नहीं आई कि क्या ब्रीफिंग हुई। लेकिन जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग के नतीजे में होना तो ये चाहिए था कि फिर दस्तखत हो जाते, लेकिन वो दस्तखत नहीं हुए। ख़बर ये फिर चलाई गई सिविल साइड से कि समरी मौसूल हो गई है और इन 3 नामों में से वज़ीर आज़म एक नाम ओके करके उस पर दस्तखत कर देंगे। समरी मौसूल हो गई, ऐसे एक थोड़ा सा माहौल रिलैक्स हुआ, ऐसा लगा कि जय फ़ौज ने वज़ीर आज़म की इज़्ज़त का पास रखा और समरी भेज दिया, 3 नाम भेजे गए हैं। लेकिन कन्फर्म ये बहरान तब हुआ जब एक तरदीद जारी हुई अनऑफिशियल के वज़ीर आज़म को कोई समरी नहीं भेजी हुई। पता ये चला कि इज़्ज़त बचाने के लिए वज़ीर आज़म ने अपने वज़ीर दिफा से समरी मंगवाई थी और उसको ये इम्प्रेशन देने की कोशिश की थी कि फ़ौज की जानिब से एक समरी आ गई, जिसकी तरदीद जारी कर दी गई। तरदीद के बाद सूरत हाल और ज़्यादा एम्बेरसिंग हो गई। मालूम यह हुआ है कि वज़ीर आज़म का ये कहना है कि जब एक तो इख्तियार उनका है आइनी तौर पे तकर्रुर करने का, दूसरा ये कि रिवायत ये रही है कि वज़ीर आज़म को समरी भेजी जाती है और उसमें 3 नाम लिखे जाते हैं, भले वो ऑफ द रिकॉर्ड किसी एक नाम पे पहले से इत्तफाक़ राय हो चुका हो, लेकिन एक जो रिटन चीज़ रिकॉर्ड पे हिस्ट्री में रहते ज़मानों तक रहती है वो ये होता है कि वज़ीर आज़म के पास ये समरी आई थी, उसमें 3 नाम थे और इसमें से वज़ीर आज़म ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं। उन्हें वज़ीर आज़म को गुस्सा ये है कि उनको सिर्फ एक ही नाम लिख कर क्यों भेजा गया है, समझा क्या गया उन्हें। ये नाज़रीन, मैं बहुत बड़ा क्रिटिक हूँ इमरान खान का और उसकी हुकूमत का, लेकिन जहाँ तक ये बात है, असूली बात है, ये बात ठीक है। अब वज़ीर आज़म हाले आपका सिलेक्टेड है, लेकिन वो रिप्रेजेंट कर रहा है एक सिविल पावर को, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, और उस पर आपने उनको ये तय करके बता भी दिया कि ये कोर कमांडर पेशावर होगा और ये ISI चीफ़ होगा। और उसके मुताबिक आप एक 3 नाम दे के समरी भेजें, वो आपके मतलूबा नाम पे दस्तखत कर देंगे, उसका नोटिफिकेशन जारी करेंगे। लेकिन आपने सिर्फ एक नाम भेजा है और भेजने से पहले नाम वज़ीर आज़म हाउस को भेजने से पहले समरी प्रेस रिलीज़ भी मूव कर दी और ख़बर चलवा दी गई कि फ़लाँ साहब कोर कमांडर पेशावर और फ़लाँ साहब DGISI तैनात कर दिए गए। हमारे बूट पॉलिशियों ने फटाफट नए DG के बूट भी पॉलिश कर डाले, चमका के मुंह देखना शुरू कर दिया उसमें।
اور کئیوں کا تو منہ پھر ایسا نظر آیا اس میں کہ آج کی صورتحال میں وہ سخت پریشان ہیں اور سمجھ نہیں آ رہی کہ انہیں کرنا کیا ہے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے. نہ صرف وہ اینکرز بلکہ وہ یوٹیوبرز جو پہلے بہت ایزی تھے حکومت کو سپورٹ کرنے میں، وہ بالکل خاموش ہیں اور انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ سائڈ کس کی لینی ہے. بڑی دلچسپ صورتحال ہے. بہرحال اس صورتحال سے اینکر تو خیر کیا پریشان ہے، ان کا تو یہ خبر اور پروگرام کا مسئلہ ہے. اصل پریشانی پی ٹی آئی کے ارکان اور منسٹرز کو ہے کہ پوزیشن کیا لینی ہے، خاص طور پر اتحادی جیسے کہ شیخ رشید احمد صاحب جو وزیر داخلہ ہیں اس حکومت میں، اور وہ کافی دن تک تو خاموش رہے. ان سے جب سوال بھی کیا گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ اس پر میں کچھ نہیں بولوں گا، یہ وزیر داخلہ اور وزیر دفاع پرویز خٹک اور وزیر اطلاعات چودھری فواد حسینی کچھ بتائیں گے. لیکن ان کی ایک آڈیو نجی محفل میں بات کرتے ہوئے لیک ہوئی ہے، وہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کتنے پریشان ہیں، وہ بھی اور دیگر وزراء بھی اور حکومت کے اپنے اراکین بھی. اور جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس میں وہ بڑے دلچسپ طریقے سے لیک ہوئی ہے کہ اے آر وائی کے ایک اینکر نے انہیں لائن پر لینے کے لیے کال کی، جو پتہ نہیں یا تو آٹو کنیکٹ ہو گئی، وہ فون میں ہوتی ہے آپشن، شاید شیخ صاحب نے لگائی دی ہوئی، یا وہ اس کو بے دھیانی میں ڈسکنیکٹ کیا اور وہ کنیکٹ ہو گئی جس کا انہیں پتہ نہیں چلا، اور وہ بات کر رہے ہیں آپس میں. تو وہ بتا رہے ہیں جس سے مخاطب ہیں اس کو کہ یار عمران پاگل ہو گیا. اب یہ اور وہ بڑے غصے میں اور جھنجھلاہٹ کا سا لہجہ ہے ان کا. اور بہرحال یہ بات چلی گئی انہیں، جس کا شیخ صاحب کو پتہ نہیں، اور وہاں بھی انہیں بھی پروگرام اپنا کٹ کرنا پڑا اینکر صاحب کو. ناظرین، یہ کسی نے باقاعدہ سوال نہیں کیا تھا، کوئی آن ریکارڈ ایسا نہیں تھا کہ انہیں سوچ سمجھ کے بولنا تھا. یہ ان کی وہ صورتحال ہے جو اس وقت وہ انٹرنلی چل رہی ہے، اور جو وزراء کی کیفیت ہے وہ اتفاقاً، وہ ایک نجی محفل میں بات ہو رہی تھی، اتفاقاً لیک ہو گئی اور آن ایئر آ گئی. تو یہ حکومتی معاملات اور صورتحال چل رہے ہیں اس وقت. نون لیگی اور پیپلز پارٹی والے سچویشن کو انجوائے بھی کر رہے ہیں. ایک ٹویٹ کیا غالباً احسن اقبال نے یا شاید رانا ثناء اللہ نے، ایگزیکٹ نام یاد نہیں ہے، لیکن وہ ایک ٹویٹ ہے ان دونوں میں سے کسی کی طرف سے کہ تعویذ الٹا پڑ گئے ہیں اور محبوب قدموں میں پڑنے کے بجائے گلے پڑ گئے. اب پتہ نہیں انہوں نے محبوب کس کو کہا ہے، وزیر اعظم کو یا فوج کو، وزیر اعظم کا یا وزیر اعظم کو فوج کا. تھے تو ویسے دونوں ایک دوسرے کے محبوب ہی، لیکن تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ یہ ایک ایسی کوئی سچویشن بنی ہے کہ دونوں کے لیے ہی، فوج کے لیے بھی اور وزیر اعظم کے لیے بھی برابر کی امبیرسمنٹ ہے. ایک خبر یہ بھی چڑھوائی گئی یا چلائی گئی تھی ابھی تک سوشل میڈیا کی کہ وزیر اعظم نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو نام آئے ہیں یا آئیں گے ان میں سے وہ 3 امیدواروں کا انٹرویو بھی کریں گے اور انٹرویو کی بیس پر سلیکشن کریں گے. اب یہ ایک اور وار ہوائی مخلوق کی طرف سے خلائی مخلوق پر ہوا ہے جو بہت ہی کاری ضرب ہے. اس کا تو ہوائی مخلوق تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ انہیں اس حد تک امبیرس کیا جا سکتا ہے. چاہے یہ خبر غلط ہی چلی ہو، لیکن زبان زد عام ہے سوشل میڈیا پہ، جس کی اب اور ریکارڈ شیخ رشید صاحب نے تردید کی. یعنی یہ خبر اتنی پھیلی کہ شیخ رشید صاحب کو اس کی باقاعدہ تردید کرنی پڑی اور یہ کہا کہ وزیر اعظم نے امیدواروں کے انٹرویو کی کوئی بات نہیں کی، یہ خبر غلط چل رہی ہے. لیکن باوجود اس کلیئرنس کے یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اب تک ڈی جی آئی ایس آئی کے تقرر پر دستخط بھی نہیں ہوئے ہیں. لاڈلی حکومت ہے ابھی تک، بقول نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے کہ ان کی حکومتیں ہوتیں تو ان پہ غداری کے، ملک دشمنی کے، کفر کے نہ جانے کون کون سے فتوے لگ چکے ہوتے اور ان کے پتلے چوکوں میں الٹے لٹکائے جا چکے ہوتے. لیکن لاڈلا بچہ ادھر خلائی مخلوق ہے تو ادھر بھی ہوائی مخلوق ہے، مقابلہ برابر کا ہے، جنگ چل رہی ہے. ہاں، چلتے چلتے آپ شیخ رشید صاحب کی وہ لیکڈ آڈیو سننا نہ بھولیے جو ایئر وائی پہ آن ایئر ہوئی، اور اس کی اب ویڈیو جگہ جگہ دیکھیے اور سنی جا رہی ہے. میرے چینل پہ بھی آپ سنیں اور خود اندازہ لگائیں کہ حالات کیا ہے. ہیبا پہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. شیخ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بدل گئی ہے پاک. شیخ رشید صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟
पागल होया इमरान। शेख रशीद साहब, मैं वसीम मदामी अर्ज कर रहा हूँ आपसे ऑन एयर, आपको मेरी आवाज आ रही है शेख? नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इसके साथ राशिद को रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।